बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। खुद न थे जो राह पर, औरों के हादी बन गए। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। कल से बच्चे मुझसे बात कर रहे थे कि टीचर डे, असातिज़ा इकराम का डे है। तो मैं अक्सर कहा करता हूं, मैं तो अक्सर इस पे बात किया करता हूं कि देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, मुझे मुअल्लिम बना के भेजा गया है। आप पूरे के पूरे दीन, पूरे के पूरे कुरान पाक के मुफस्सिर हैं और शारे हैं। आपने, आपकी तालीम ने क्या खलूस होगा आपका, क्या आपका तर्ज खिताबत होगा। और आप ये देखें कि कितनी संजीदगी होगी, कैसे अखलाक थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और कितने संजीदा थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जो काम 1500 सालों में उम्मतें ना कर सकी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन है, आखिर में आए हैं। कैसी जानिसारों की एक जमात तश्कील दी कि देखते ही देखते 30-35 साल का अरसा नहीं गुजरा कि सहाबा इकराम ने 28 लाख मुरब्बा मील के फरमा रवा हुए और अपने तमद्दन को, जो कौमें 1500 सालों में बुतों को और उनकी निशानियों को सरनगू ना कर सकी, वो चंद सालों में सहाबा इकराम रिजवान अल्लाह ताला अजमाइन ने यानी पूरी दुनिया में इस्लाम का झंडा गाड़ दिया। और फिर देखिए आप कि सहाबा इकराम का ये किरदार, ये करैक्टर, ये कैसे ओजे कमाल को पहुंचा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के बेहतरीन मुअल्लिम हैं, दुनिया के बेहतरीन उस्ताद हैं। कैसा खलूस, ऐसा खलूस कि एक एक सहाबी हमारे लिए मशअल राह है। इसके लिए आज के असातिज़ा के लिए असातिज़ा इकराम मामारे कौम होते हैं, ये तामीर का काम होते हैं। लेकिन अगर मामारे कौम हिर्स, अनात, गर्ज, खुदगर्जी जिसे हम कहते हैं, लालच, तमा से बीमार हो जाएगा, उसका जहन जंग आलूद होगा, कैसी कौम पैदा होगी। मेरी तमाम असातिज़ा इकराम से, वालदैन से, वालदा जो होती है उसकी इब्तदाई गोद जो होती है वो बेहतरीन मकतब होती है, बेहतरीन दर्स देने के लिए, तदरीस के लिए बेहतरीन दर्सगाह होती है। इसीलिए शायद किसी फलसफी ने कहा था कि जो काम बनी इसराइल यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ईसा अलैहिस्सलाम उनके हवारी 1500 साल में ना कर सके, सहाबा इकराम ने 15 साल में उन बुतों की निशानियों को सरनगू कर दिया और पूरी दुनिया में, कम से कम आधी दुनिया में इस्लाम का झंडा फरेरा लहरा दिया। फर्क यह है कि गैरों का तरीका बर्दात वो मादियत पर है, हमने कुरान पाक को सीने से लगाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को, जो बुराइयों से बिल्कुल पाक, अखलाकियात ओजे सुरैया पर, इन बुनियादों पर सहाबा इकराम ने हुकूमतें की हैं। इबादात और हमारे मामलात, मामलात का तल्लक हमारी सल्तनत से है, उसके लिए ऐसी खतूत वज़ा किए हैं कि पूरी दुनिया ने, खसूसी स्कैंडिनेवियंस कंट्री ने उमर ला को अपनी जिंदगी में इनका निफाज करके पूरी दुनिया में तरक्की की है। जदीद तालीम, जदीद तालीम, इसकी रागनी अलग। हमें अपने बच्चों को खूबसूरत अंदाज में, इस अंदाज में तालीम दें कि बच्चा सुबह खुशी खुशी स्कूल जाए, अपने मकतब में जाए। होता यह है कि हमारा बच्चा तो बिस्तर पर दराज होता है, पता नहीं किस किस्म का बिहेवियर है असातिज़ा कराम का, इतना पुरखलूस, ऐसा लगे उनको दौड़ लगी हो, बेचैनी लगी हो कि हमें सुबह उठ के स्कूल जाना है। कुछ भी आप पढ़ा रहे हो, अपने लेक्चर को इतना खूबसूरत बनाइए, इतनी मोहब्बत पैदा कीजिए, इतना खुलूस पैदा कीजिए, जो पढ़ाने जा रहे हैं ऊपर उस पर इतना उबूर अपना हासिल कीजिए कि बच्चे आपके एतमाद पर, आप बच्चों के एतमाद पर पूरा उतरें और सुबह खुशी खुशी बच्चे जाएं। फिर देखें इंशाअल्लाह हमारी कौम
اسی لیے علامہ اقبال نے یہ فرمایا تھا نا بڑے خوبصورت انداز میں کہ یعنی 750 سال یہ جو اسپین میں مسلمانوں نے حکومت کی تھی کہ وہ مسجد سے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر ہمیں اپنے خد و خال کو قرآن و سنت پر لانا ہوگا۔ ہماری تعلیمات کی آمیزش میں یہ بات یعنی شامل ہونی چاہیے کہ ہمیں بچوں کو برائی سے روکنا ہے، ہمیں اپنے بچوں کو خلوص اور اپنے بچوں کو صحیح اپنے بتانا ہے بچوں کو کہ قومیں کیسے اپنے اوج ثریا کچھ ہوتی ہیں۔ اگر ہمارے اساتذہ اکرام، ہمارے جو معلم ہیں وہ صحیح تعلیم دینا شروع کر دیں، اپنی زبان کو خوبصورت انداز میں پیش کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو فالو کرتے ہوئے کریں، انشاءاللہ آج بھی ہم وہی مقام پیدا کر سکتے ہیں جو صحابہ نے پیدا کیا۔ یہی میری سب سے بڑی آرزو ہے کہ ہمارے سارے اساتذہ اکرام، والدین جو ان شعبوں سے وابستہ ہیں اتنے خوبصورت انداز میں اور اتنے یعنی آپ دیکھیں یعنی آپ کا جو تعلیم کا انداز ہو وہ ایسا خوبصورت ہو کہ بچہ خوشی خوشی اس کو قبول کرے۔ بچے کی ذہنی یاد رکھیے تعدیبی کاروائی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تعدیبی کاروائی سے مراد ہے مار پیٹ، جب تک بچہ سرکشی پہ نہ اتر آئے اس وقت تک کوئی اجازت نہیں ہے کہ بچے کو جو ہے کارپورل پنشمنٹ یعنی فزیکل پنشمنٹ دی جائے، قطعاً کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ہمارے اس قسم کے رویے سے بچے اسکولوں سے بھاگ جاتے ہیں، ذرا سا کام نہ کیا ہو بچے کو وہ سزا دی جاتی ہے، بار اس کو کھڑا کر دیا جاتا ہے، اس کی عظمت کو، اس کی ڈگنیٹی کو ہم اس کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کا اثر ہمارے سامنے ہے۔ بچے آپ کے گرے بانوں تک آ رہے ہیں، ان کو نہیں آنا چاہیے ہر حال میں، لیکن ہمارا بیہیویئر تو ٹھیک ہو، ہم میں بھی تو طمع، لالچ، غرض، جب مقصد یہ ہوگا وہاں اگر آتا بھی ہے تو نہیں پڑھایا جائے گا، اس کو دامے درمے سکھنے اس کی پاکٹ پر نظر ہوگی اور اس کو یہ کہا جائے گا کہ جب تک یہ بچہ ہماری اکیڈمی میں نہیں پہنچے گا اس وقت یہ بچے کو سمجھ نہیں آئے گی۔ جب اس قسم کے ہمارے رویے ہوں گے ہم کیسے یہ سوچ سکتے ہیں کہ طلباء جو ہے وہ ہمیں رسپیکٹ دیں گے؟ طلباء اسی وقت ہی آپ کو رسپیکٹ دیں گے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرتے ہوئے، آپ کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے ہر میدان میں اپنے بچوں کو آپ یار کریں گے۔ انشاءاللہ یہ دیکھیے یہ قوم پھر سے یعنی ستاروں پہ جو کمنڈ ڈالتے ہیں وہ یہی ہے کہ جو یعنی آپ یعنی علامہ نے کہا تھا کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند۔ خدا کے لیے ہم تو گن ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔